नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आज जिस टॉपिक पे हमने बात करनी है, जिस मौजू पे आज हमारी गुफ्तगू होगी, वो है सलात कुसूफ़। सलात कुसूफ़, कुसूफ़ कहते हैं सूरज के गिरहन होने को। कल से परसों से आज ये ख़बरें दोस्तों के फ़ोन आ रहे थे कि जी 21 जून को सूरज गिरहन होने वाला है, तो उसके मुताल्लिक़ कोई अहकामात, कोई मसाइल हमें बताएं। तो मैंने मुनासिब समझा कि मद्देनज़र मौका महाल को मद्देनज़र रखते हुए आपके सामने सूरज गिरहन के मसाइल अर्ज़ कर दिए जाएँ। देखें, एक वो मसाइल हैं जिनका ताल्लुक़ शरीयत के साथ है, दूसरे वो मसाइल हैं जो मशहूर अला अलसिनतिन्नास हैं, लोगों की ज़बानों के ऊपर मशहूर तो हो गए हैं, लेकिन शरीयत में उनका कोई लेना देना नहीं, शरीयत से उनका कोई लेना देना नहीं। कोसों दूर लोगों ने मन गढ़ंत मसाइल बना रखे हैं। जिनका ताल्लुक़ शरीयत के साथ है वो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ। हदीस पाक में चाँद का गिरहन होना, सूरज का गिरहन होना, ये कुदरत खुदाबंदी की उन निशानियों को बताया गया है जिनके ज़रिए अल्लाह अपने बंदों को डराना चाहते हैं कि मैं रब जैसे सूरज को बेनूर कर सकता हूँ, तुम्हारे ज़िंदगियों में भी अंधेरे भर सकता हूँ। मेरे बंदे, कोरोना आया तो बाज ना आया, मेरे बंदे तेरे ऊपर ओले बरसे तो बाज ना आया, आंधियाँ आईं, तूफ़ान आए, बारिशें आईं तो बाज ना आया। अल्लाह तबारक व तआला फिर बड़ी बड़ी निशानियाँ, इधर शम्स कुव्विरत, सूरज जैसी बड़ी बड़ी चीज़ों को अल्लाह बेनूर करके दिखाते हैं कि जिसको मैं बेनूर कर दूँ दुनिया रोशनी नहीं दे सकती। इसके अंदर बंदे को तौबा, इस्तिग़फ़ार, कसरत के साथ खैरात, सदका करना चाहिए। बल्कि सलात कुसूफ़ मसनून है सूरज गिरहन की नमाज। सूरज गिरहन की नमाज के अंदर याद रहे कि खुतबा नहीं होता, सूरज गिरहन की नमाज के अंदर अज़ान नहीं होती, सूरज गिरहन की नमाज के लिए इक़ामत भी नहीं होती। 2 रकात नमाज नफिल पढ़ना मसनून है। अगर जुमा पढ़ाने वाला इमाम मौजूद है तो लोगों को जमा करे, एक टाइम बताए, सारे लोग आ जाएं, उसके अंदर 2 रकात नमाज नफिल सलात कुसूफ़ पढ़ाए। बड़ी लंबी क़िरात, लेकिन क़िरात आहिस्ता करे, आवाज़ ना आए। क़िरात करे, लंबे लंबे सद्दे करे, लंबा लंबा रुकू करे, बहुत देर तक नमाज 2 नफिल पढ़े। फिर उसके बाद दुआओं के अंदर मशगूल रहे, मुक़्तदी आमीन कहते रहें, आमीन कहते रहें, हत्ता कि सूरज खुल कर मुनव्वर हो जाए और रोशन हो जाए। अगर इस दौरान नमाज कोई नमाज दुआ के दौरान कोई नमाज का टाइम हो जाए तो दुआ मौकूफ़ कर ली जाए, फ़र्द नमाज पढ़ा ली जाए। तो बहरहाल शरीयत ने हमें इतना बताया है कि सूरज गिरहन हो तो तौबा करो, इस्तिग़फ़ार करो, नफिल पढ़ो। औरतों के लिए बहर सूरत घर के अंदर नफिल पढ़ना मसनून है। कोई जमात नहीं है, वो अकेली 2 रकात नमाज सलात कुसूफ़ की नियत करके या 4 रकात नमाज पढ़ सकती हैं, 2-2 करके 4 रकातें नमाज पढ़ें नफिल। फिर दुआओं का अहतमाम करें, औरतें कसरत के साथ अल्लाह के सामने रोएं धोएं। इसी तरह ऐसा इलाक़ा है जहाँ पर जामे मस्जिद नहीं है, जुमा नहीं हो रहा, छोटी मसाजिद हैं, वहाँ पर लोग फ़र्दन फ़र्दन इनफरादी अपने घरों के अंदर मस्जिद के अंदर 4 रकात मुस्तहब है जो अलग पढ़ें, वो 2-2 रकात करके 4 रकात नमाज नफिल पढ़ें। फिर उसके अंदर कसरत के साथ दुआएं मांगें, अल्लाह को मनाने की, गिड़िया वज़ारी करने की कोशिश करें। याद रहे, ये जो अल्लाह के खौफ से आंसू का कतरा निकलता है, ये आंसू का कतरा अल्लाह के यहाँ बड़ा पसंदीदा है। और ये आंसू का कतरा ज़मीन पे बाद में गिरता है, अल्लाह बंदे के गुनाहों को पहले माफ़ फरमा दिया करते हैं। इसके लिए ये भी मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि नमाज़ पढ़ते हुए इमाम को पता होना चाहिए कि मकरूह वक़्त के अंदर ये सलात कुसूफ़ पढ़ना जायज़ नहीं। मकरूह से मुराद वो वक़्त जिनके अंदर नफिल नहीं पढ़े जा सकते, जैसे असर की नमाज़ पढ़ के अब मगरिब तक हम नफिल पढ़ नहीं सकते, नफिल का पढ़ना मकरूह है।
غروب کے ٹائم، زوال کے ٹائم، طلوع کے ٹائم، تو یہ خاص اوقات ہیں جن کے ٹائم جو ہے ہم جن ٹائموں میں نفل نہیں پڑھ سکتے ہیں، تو ان ٹائموں کے اندر صلاۃ کسوف بھی نہیں پڑھی جا سکتی۔ تو پہلی گزارش تو یہ ہے کہ ہم شریعت کے مطابق جب سورج گرہن ہو توبہ کے اندر استغفار کے اندر لگ جائیں، جامع مسجد میں 2 رکعت نماز نفل آہستہ قرأت سے پڑھائی جائے، گھروں کے اندر عورتیں توبہ استغفار کریں اور نفل پڑھیں۔ چند وہ مسائل جن کا تعلق شریعت سے نہیں ہے، وہ مشہور علی السنۃ الناس، لوگوں کی زبانوں پر مشہور ہو گئے ہیں، جن کو من اغلاط العوام کہا جاتا ہے۔ لوگوں کی غلط فہمیاں، لوگوں کی غلطیاں وہ شریعت سے منسوب کر دیتے ہیں ان کو۔ مثال کے طور پہ یہ مسئلہ مشہور ہے کہ جب سورج گرہن ہو یا چاند گرہن ہو، اگر عورت کے پیٹ میں بچہ ہے، حاملہ ہے، وہ عورت سوئے نہیں، جاگتی رہے۔ نمبر 2، اس عورت کے ہاتھ میں چھری نہ دینا، سبزی نہ کاٹے، کوئی چیز نہ کاٹے۔ نمبر 3، عورت کا خامند بھی جاگتا رہے۔ نمبر 4، خامند الٹا نہ سو جائے۔ نمبر 5، خامند کوئی لکڑی کوئی سبزی نہ کاٹے۔ کیوں بھائی؟ اس وجہ سے اگر آپ نے ایسا کیا تو پیٹ کے اندر جو بچہ ہے اس بچے کو جناب نقصان ہوگا، اس بچے کا ہاتھ نہیں ہوگا، پاؤں نہیں ہوگا، ہونٹ کٹے ہوں گے۔ یہ کام نہیں کرنا، یہ بوڑھیوں کا مسئلہ ہے، یاد رکھے۔ اس چیز کا تعلق شریعت سے نہیں ہے، کوئی ایسی بات نہیں، یہ ساری توہم پرستی ہے، یہ من اغلاط العوام ہے، اور یہ مشہور علی السنۃ الناس مسائل ہیں جو لوگوں کی زبان تک محدود ہیں۔ شریعت سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ بالکل وہ اپنی چھری سے پھل بھی کاٹ سکتی ہے، سبزی کاٹ سکتی ہے، آرام سے سو سکتی ہے، خامن کھا بھی سکتا ہے۔ جی کھانا نہ کھائیں، ہمارے ہاں ایک مسئلہ، بعض مسائل ہیں جو مشہور ہو چکے ہیں جی۔ مثال کے طور پہ فقیر کو ایک مرتبہ کسی شادی پہ چھوٹے تھے، نہ جانا ہوا، تو میں نے دیکھا کہ وہاں پر کچھ لوگ دریا سے جب بس گزرنے لگی، ٹرالیاں گزرنے لگی، تو پیسے اٹھا کر دریا میں ڈال رہے تھے، صدقہ کر رہے ہیں۔ یہ پیسے شادی بیاہ میں دریاؤں کے اندر، نہروں کے اندر ڈالنا، یہ یاد رکھیں یہ سراسر زیادتی ہے۔ یہ پیسے کو ضائع کرنا ہے، قیامت کے دن اس کا حساب دینا پڑے گا۔ شریعت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ جیسے ہمارے ہاں یہ مسئلہ مشہور ہے، وہ جی بچہ فوت ہو گیا ہے، ماں کو کہو کہ اس کو دودھ تو بخش دے۔ یہ دودھ بخش دے کے کیا مطلب ہے؟ اصل یہ تھا کہ بچے کے اوپر ماں باپ کے بڑے حقوق تھے، نوجوان حقوق ادا نہ کر سکا، پہلے فوت ہو گیا، غلطی کوتاہی ہو گئی، بچے کو ماں اپنے حق معاف کر دے۔ باقی یہ جو مشہور ہو گیا جی اس کو اپنے دودھ معاف کر دے، دودھ بخش دے، اس کا شریعت سے کوئی لینا دینا نہیں، دور کا واسطہ نہیں ہے۔ تو بہرحال بات سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ ہمارے شریعت میں صلاۃ کسوف، شریعت میں توبہ استغفار، شریعت کے اندر خیرات و صدقہ ہے، اور غیر شرعی کاموں کے اندر جو میں نے بتائے ہیں